बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 3 जनवरी बरोज इतवार हम बात करेंगे शेख रशीद अहमद और मौलाना फजल रहमान के दरमियान जारी लफ्जी जंग जो है वो अब शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। इस हवाले से लग ऐसा रहा है कि शेख रशीद अहमद ने मौलाना फजल रहमान की जो है वो चर्बी पिघला दी है और असरात ऐसे नजर आ रहे हैं उनकी तरफ से जो बयानात आ रहे हैं और अब वो अमली शक्ल इख्तियार करती हुई हमारे सामने आ रही है। इस हवाले से अहम अपडेट भी आपके सामने शेयर करूंगा कि कैसे मौलाना से जो है वो लस्सी के पैसे वसूल कर लिए गए हैं, इसको भी हम एंड में डिस्कस करेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हमारे वीलॉग्स मिलते रहें। अब हम आते हैं मौलाना फजल रहमान और शेख रशीद अहमद पर। अब शेख रशीद अहमद के पास वजारत दाखिला का कलमदान है और यकीनन जब से उन्होंने वजारत दाखिला का कलमदान संभाला है उन्होंने अपने हाथ में जो डंडा लिया है अब उसको वो इस्तेमाल करने जा रहे हैं, चाहे मुफ्ती किफायतुल्लाह की सूरत में हो या बाकी लोग जो मुल्की सलामती के इदारों के खिलाफ अपनी जबान इस्तेमाल करते हैं और इस हवाले से सामने आते हैं तो यकीनन उसका जो है वो अब डंडा चलना शुरू हो गया है। हमने पहले भी आपके साथ ये डिटेल शेयर की। इसके अलावा मौलाना फजल रहमान जिन्हें पीडीएम से भी धुतकारा जा चुका है, जिन्हें बिलावल की जानिब से जो है वो इंतहाई रुसवाई का सामना करना पड़ा है। और मैं ये बात आप जहन नशीं कर लें कि हर जी शऊर ये बात जानता है कि अब पीडीएम के गुब्बारे से जो है वो हवा निकल चुकी है और मौलाना अब अपना इमेज बचाने के चक्कर में किसी न किसी सूरत जो है वो पीडीएम के साथ अपना नाम जोड़े रखना चाहते हैं, वरना उनका दिल और उनकी जबान जो है वो अब साथ नहीं देती। और पीडीएम की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, जो परसों इनका इजलास हुआ जाती उमरा में, उसके बाद सारी दुनिया ने देखा कि कैसे जो है वो मरियम नवाज की बॉडी लैंग्वेज क्या थी, मौलाना फजल रहमान की बॉडी लैंग्वेज क्या थी और इसके अलावा बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो इनके साथ पैंतरा बदला और सारी चीजें ये जो अपडेट्स हुई हैं उसके बाद मौलाना फजल रहमान यकीनन किसी को फेस करने के काबिल भी नहीं रहे और खास तौर पर मीडियम के सामने आना उनके लिए एक मुश्किल बन गया। ऊपर से जो कड़ा वार शेख रशीद अहमद की जानिब से ये हुआ कि उन्होंने उन्हें 72 घंटे का अल्टीमेटम दिया और कहा कि 73वां घंटा भी नहीं होने दूंगा और आप पे मुकदमा भी दर्ज होगा और कार्रवाई भी होगी। जब मौलाना ने ये बात सुनी तो मौलाना गुस्से से पागल हो गए। अगरचे मौलाना उस वक्त मौजूद थे, उनके अपनी जमात के रहनुमा अब्दुल नसर, उनकी जो है वो वालदा की डेथ हुई थी, वहां पे उनकी जो है वो फातिहा खानी पे गए हुए थे, लेकिन वहां पे उन्होंने सियासी गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि शेख रशीद अहमद को मैं बता दूं कि अगर उन्होंने एफआईआर दर्ज की तो उनकी वजारत मैं 72 घंटे में खत्म कर दूंगा। आखिर ये 72 घंटे की जो कहानी है ऐसा रुख क्यों इख्तियार कर रही है उसकी आपको बता देता हूं। शेख रशीद अहमद जो कि जाने जाते हैं कि कैसे उनके एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी रवाबित रहते हैं, कैसे मुल्की सलामती के इदारों के साथ वो जो है वो राब्ते में रहते हैं, इस हवाले से उनकी कुछ ऐसी पेशन गोइयां भी मशहूर रहती हैं कि वो गेट नंबर 4 के हवाले से भी कुछ ऐसी बातें होती हैं। और शेख रशीद अहमद जो कि इस हवाले से खास तौर पर जो है वो जाने पहचाने जाते हैं कि वो मुल्की सलामती के इदारों के साथ किसी किस्म का जो है वो ऐसी जबान बर्दाश्त नहीं करेंगे। चाहे इसकी हमारे सामने मिसाल 2 दिन के अंदर भी आ गई कि मुफ्ती किफायतुल्लाह को जब जो है वो डंडा उन पे चलाया गया, उनके घर छापा मारा गया, उन पर मुकदमा भी दर्ज हुआ। तो ये सूरत हाल बता रही है कि अब मौलाना फजल रहमान और इन जैसे लोगों के जो मुल्की सलामती के इदारों के खिलाफ जबान इस्तेमाल करते हैं और खासकर जब उनको अपनी सियासी फ्रस्ट्रेशन होती है, जब उनको पीडीएम की जानिब से फ्लॉप होने, जवाल पजीरी का खतरा होता है, तो वो इस उठकर जो है वो जबान दराजी मुल्की सलामती के इदारों पे करना शुरू कर देते हैं और उनसे जब कुछ नहीं बन पाता तो वो अपनी तोपों का रुख जो है वो जीएचक्यू की तरफ कर देते हैं, वो अपनी तोपों का रुख फौज की तरफ कर देते हैं, वो अपनी तोपों का रुख जनरल बाजवा की तरफ कर देते हैं। जब उनसे कुछ नहीं बन पाता तो जो मुल्क दुश्मनों के कंधों को भी इस्तेमाल करते हैं। तो ये एक इंतहाई संगीन सिचुएशन है जिस पर अब जो है वो शायद फैसले कर लिए गए हैं और इस हवाले से जो बताया जा रहा है वो यही है कि अब कार्रवाइयां मजीद तेज होंगी और आने वाले दिनों में ऐसी सिचुएशन क्रिएट होगी कि अब मौलाना फजल रहमान के दिन जो है वो गिने हुए नजर आ रहे हैं। खासकर जो है वो मदरसों के हवाले से, उनके मदरसों में जो सिचुएशन है और जिस तरह वो नर्सरियां जो है वो वहां पे परवरिश कर रहे हैं और उनके परवरिश में जो है ये जहन साजी जो कर रहे हैं और वहां पे जो लोगों को अपने जाती मकासद के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं और आए दिन उनको जो अंदरूनी खलफशार का सामना रहता है,
جیسے مولانا شیرانی ہو گئے یا حافظ حسین احمد ہو گئے یا مولانا شجاع الملک ہو گئے یا مولانا گل نصیب ہو گئے، یہ لوگ، اور مزید رات کی خبر بھی آپ کے سامنے شیئر کر دیتا ہوں، مزید 2 اہم رہنما اس کی پارٹی سے نکلنے جا رہے ہیں اور وہ بھی اسی دھڑے کے ساتھ شامل ہونے جا رہے ہیں جس میں مولانا شیرانی موجود ہیں۔ اور اس حوالے سے اب جمعیت علماء اسلام پاکستان یقیناً اب یہ مزید برداشت نہیں کر سکے گی کہ وہ ایک ایسی جماعت جسے علماء کی جماعت کہا جاتا ہے، جس سے یہ باور کرایا جاتا ہے کہ یہ علماء ہیں، تو ان کی طرف سے اگر ایسے شخص کو جس کی جانب سے ملکی سلامتی کے اداروں کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، جس کی جانب سے جو ہے وہ ملک دشمنوں کے زبان بولی جاتی ہے، جس کی جانب سے ایسی باتیں کی جاتی ہیں جو ملک کی مفاد میں کسی طور پر نہیں آتی، تو یقیناً اس کی جماعت بھی یہ سوچے گی کہ اس کا سربراہ یہ ہونا چاہیے یا کوئی اور ہونا چاہیے۔ اب واپس آتے ہیں شیخ رشید احمد پر، اور شیخ رشید احمد نے اس حوالے سے جو ہے وہ مولانا سے لسی کے پیسے وصول کرنا شروع کر دیے ہیں، اور اب انہوں نے کہا ہے کہ اگر مولانا نے ایسی چیزیں کی تو ہم انہیں بھی جو ہے وہ ٹارگٹ پر لیں گے اور ان پر بھی مقدمات درج ہوں گے اس حوالے سے، اور ان پر کارروائیاں بھی ہوں گی۔ اس کی مثال مولانا کے اپنے مفتی کفایت اللہ ہیں، جن کے خلاف نہ صرف ایف آئی آر درج ہوئی بلکہ جو ہے وہ ان کا سارا ٹبر جو ہے وہ گرفتار کیا گیا، ان کے خاندان کو گرفتار کیا گیا۔ اب صورتحال ایسی پیدا ہو رہی ہے کہ کسی طور پر یہ جو چاہ رہے ہیں نا کہ کسی نہ کسی طرح جو ہے وہ فوج کو سیاست میں انوالو کریں، تو ان کی خواہش جو ہے وہ یہ پوری نہیں ہونے جا رہی، اور اس حوالے سے ہمیں یہ بات ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ کوئی بھی ذی شعور یہ نہیں کہہ سکتا کہ پی ڈی ایم جو پہلے مرحلے میں تھی اب وہ دوسرے مرحلے میں بھی ہے، اور یقیناً پی ڈی ایم کی جو صورتحال ہوئی ہے، جو اس کے ساتھ ہوا ہے، جو مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ہوا ہے، جو مریم نواز کے ساتھ ہوا ہے، اور مریم نواز نے اپنی پارٹی کی ریپو بچانے کے لیے یہ فیصلہ کیا کہ ہم ضمنی الیکشن میں جا رہے ہیں، ہم سینٹ الیکشن کے حوالے سے، اور سینٹ الیکشن کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں مولانا فضل الرحمان کا ایک اور بہت بڑا تضاد یہ بھی سامنے آیا کہ پرسوں جب وہ پریس کانفرنس میں تھے، وہ میں آپ کو بتاتے چلوں کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ سینٹ کے حوالے سے ابھی ہم نے فیصلہ نہیں کیا پی ڈی ایم نے، جبکہ محمد زبیر کامران شاہد کے ساتھ پروگرام میں کہتا ہے کہ ہم نے فیصلے کر لیے ہیں، ہم سینٹ کے الیکشن میں بھی حصہ لیں گے، نہ صرف پیپلز پارٹی حصہ لے گی بلکہ نون لیگ بھی حصہ لے گی۔ لیکن مولانا کو ابھی بھی جو ہے وہ سرخ جھنڈی دکھائی جا رہی ہے اس حوالے سے، اور مولانا یہ سمجھ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم شاید میری بات یہاں پہ اگر ضمنی الیکشن میں نہیں مانتی، اس سے پہلے دھرنوں کے حوالے سے نہیں مانتی، اس سے پہلے کسی اور معاملے میں نہیں مانتی، تو کم از کم یہ بات میری مان لے کہ وہ سینٹ کے الیکشن میں حصہ نہ لے۔ لیکن مولانا کا یہ خواب بھی ہمیں پورا ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا، اور اب مولانا کے حوالے سے شیخ رشید احمد جو ہے وہ انتہائی ایکٹیو نظر آ رہے ہیں، اور آنے والے دنوں میں ایسی کارروائیاں سامنے آ سکتی ہیں وزارت داخلہ کی جانب سے جس میں جو ہے وہ ملک کی سلامتی کے اداروں کی عزت کو بھی وہ اس پہ رکھا جائے گا فرسٹ پرائیورٹی پہ، اور اس کے ساتھ ساتھ باقی چیزوں کو بھی فرسٹ پرائیورٹی پہ رکھا جائے گا۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔